मैं शहजाद आज आपको एक ऐसे शख्सियत से मिलाने जा रहा हूँ जो कि हमारे ही नानपुर प्रखंड के ददरी पंचायत जिला सीतामढ़ी के रहने वाले। मुश्किलातों के बाद उनसे एक मुलाकात हो पाई है और उन्होंने जो कदम उठाया उनके बारे में चलिए आज हम उन्हीं से पूछते हैं। सबसे पहला सवाल है मेरा, आपके मदरसे का नाम क्या है? मेरे मदरसा का नाम, और ये हमारे व्यूअर्स को बताइए कि ये मदरसा है कहाँ पे? आपका ये जामिया वाक़ है। आपके मदरसे में क्या क्या कोर्स आप कराते हैं? ये अच्छा क्वेश्चन है। इस कोर्स के अलावा कुछ और भी है क्या? जिस कोर्सेज के अलावा के न सिर्फ एजुकेशन अचीव करेंगे, हर एक लैंग्वेज में एक कॉमन लैंग्वेज होता है। आपके मदरसे का कॉमन लैंग्वेज क्या है? कॉमन लैंग्वेज ये तो मैं शहजाद आज आपको एक ऐसे शख्सियत से मिलाने जा रहा हूँ जिन्होंने बहुत ही कम उम्र में बहुत ही अहम कदम उठाए हैं। जी हाँ, ये कदम उठाने के लिए बहुत लोग सोचते भी नहीं होंगे और जो सोचते उनका हिम्मत नहीं काम करता होगा, लेकिन आज मैं आपको मिलाने जा रहा हूँ हाफिज अब्दुल हादी, जो कि हमारे ही नानपुर प्रखंड के ददरी पंचायत जिला सीतामढ़ी के रहने वाले। मुश्किलातों के बाद उनसे एक मुलाकात हो पाई है और उन्होंने जो कदम उठाया उनके बारे में चलिए आज हम उन्हीं से पूछते हैं। आखिरकार उन्होंने ऐसा कौन सा कदम उठाया जिस कदम को जानने के लिए और उनसे बहुत सारे नौजवान को सीख मिलेगा। चलिए एक एक करके हम उनसे बात करते और जानेंगे कि ऐसा कौन सा कदम उठाया जिनके लिए उन्हें एक जज्बा, एक उमंग, एक हौसला की जरूरत होती थी। तो चलिए आज मिलाते हैं उनसे। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आप खैरियत से हैं? अल्हम्दुलिल्लाह अला कुल्ली हाल। चलिए माशाअल्लाह। कुछ सवालात है जिनके बारे में सुने थे और पता हुआ था कि आप बहुत अहम कदम उठाए हैं, तो कुछ सवालात लेकर आए हैं जो हमारे व्यूवर्स देखेंगे और उन्हें पता चलेगा कि आपने ऐसी कौन सी कदम उठाई थी जिनके लिए आपका सराहना होना चाहिए। तो पहले आप, सबसे पहला सवाल है मेरा, आपके मदरसे का नाम क्या है? जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इस जानकारियों को आपके जो ऑडियंस है और आपके चाहने वाले हैं उन तक मैं पहुंचाने की कोशिशें करूंगा। अल्लाह से करे दूर तो तालीम भी फितना, इमलाक भी, औलाद भी, जागीर भी फितना, ना हक के लिए उठे तो शमशीर भी फितना, शमशीर ही क्या नारे तकबीर भी फितना। माशाअल्लाह। आपका सवाल कि आपके मदरसा का नाम क्या है, तो मेरे मदरसा का नाम जामिया आयशा सिद्दीक़ा लिल बनात। माशाअल्लाह। और ये हमारे व्यूअर्स को बताइए कि ये मदरसा है कहाँ पे? जी आपकी व्यूअर्स की जानकारी के लिए मैं बता दूं कि ये बिहार की राजधानी पटना के फुलवारी शरीफ में आपका ये जामिया वाक़ है। आपके मदरसे में कौन कौन सी कोर्स की फैसिलिटी है, क्या क्या कोर्स आप कराते हैं? जी ये अच्छा क्वेश्चन है। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल कायनात, हमारा जो इदारा होगा उस इदारा में अलिफ बा ता सा से लेकर जहाँ तक हम लोग एक दूसरों के हुकूक का फैसला करते हैं, यानी जो फतवा दिया जाता है, और मैं आपको ये भी बातें बता दूं और मुझे ये बात कहते हुए फख्र महसूस होता है कि शायद बिहार में एक ऐसा आपको कोई इदारा मिले जहां इफ्ता तक की पढ़ाई होती हो। मगर अल्हम्दुलिल्लाह हम और हमारी टीम ने ये मतलब पूरे तौर पर हिम्मत कर रखी है कि हम लोग अलिफ बा से लेकर बुखारी शरीफ, मुस्लिम शरीफ, कुरान मजीद का तर्जमा के साथ साथ इफ्ता तक का कोर्स हमारी टीम करवाएगी। इस कोर्स के अलावा कुछ और भी है क्या? जी अल्हम्दुलिल्लाह, इस कोर्सेज के अलावा हमारे यहाँ जो चूंकि यहाँ सिर्फ और सिर्फ गर्ल्स होंगी, तो सिलाई कोर्स, कढ़ाई कोर्स, खाना बनाने का तरीका और मेहंदी लगाने का तरीका, इंग्लिश स्पोकन, अरबिक स्पोकन, यानी यहाँ हमारी जो बच्चियाँ होंगी, आपके ऑडियंस को मैं बताना चाहता हूँ कि न सिर्फ एजुकेशन अचीव करेंगी बल्कि साथ ही साथ में बहुत सारे हुनर को भी वो अपने आप में समाएंगी। जैसे कि लड़कियां होंगी तो जाहिर है कि शादी के बाद ससुराल जाएंगी तो उनको खाना बनाना आना चाहिए। स्पोकन, इंग्लिश स्पोकन का मतलब ये कि न सिर्फ वो कायदा कुल्लिया ग्रामर रटाए जाएंगे बल्कि 2400 घंटे वो इंग्लिश में ही बातें करेंगे एक दूसरे, यानी डेली यूजेज में जो भी वर्ड होंगे वो कन्वर्सेशन आपका इंग्लिश में ही होगा। अल्हम्दुलिल्लाह माशाअल्लाह। और साथ ही में इसी तरह से अरबी में भी हमारी बच्चियां बात करेंगी। और मैं आपको बता दूं, ये भी मैं बहुत ही फख्र करते हुए मैं बताना चाहता हूं कि ये शायद आपको बिहार में ऐसा इदारा मिले। माशाअल्लाह, सही बात है कि ऐसी इदारा बहुत ही कम होती है, लेकिन एक होता है कॉमन लैंग्वेज, जो कि अमूमन हर एक लैंग्वेज में एक कॉमन लैंग्वेज होता है
आपके मदरसे का कॉमन लैंग्वेज क्या है? कॉमन लैंग्वेज ये तो हम लोग तो हिंदी और उर्दू तो जानते ही हैं, जो हमारे गांव और भाषा घर में तो बोलते हैं, मगर हम लोग जो अपने मदरसा और अपने जामिया और अपने इंस्टीट्यूट में जो कॉमन ये भाषा जो रखेंगे वो यही कि अरबी और इंग्लिश में लोग बातें करेंगे। चलिए, यानी माशाअल्लाह। खाना खाने के वक्त भी जो गुफ्तगू होनी है वो अरबी और इंग्लिश में ही होनी है। माशाअल्लाह। जी जज़ाक। आपके उम्र को देख के ये लग रहा है कि उस उम्र में खुद को एक स्टूडेंट रहते हुए भी इतना बड़ा काम का अंजाम आप कैसे देंगे? हमारे ऑडियंस को बताइए कि आप खुद एक स्टूडेंट, उसके बाद इतनी बड़ी जो आपका विजन है, इसको आप कैसे अंजाम देंगे? आपके लिए क्या प्लानिंग है, वो हमारे व्यूअर्स को आप बताइए थोड़ा सा। देखिए, अल्लाह तबारक व तआला ने अपने कुरान मुक़द्दस में इरशाद फरमाया, फ़इज़ा अज़म्त फ़तवक्कल अलल्लाह। क्या है लोगों, जब किसी चीज़ का तुम ना इरादा कर लो तो अल्लाह तबारक व तआला की ज़ात पर भरोसा कीजिए। इन्नल्लाह युहिब्बुल मुतवक्किलीन। बेशक अल्लाह तबारक व तआला ना वो तवक्कुल, भरोसा और एतमाद, ट्रस्ट करने वाले लोगों को ना अल्लाह बड़ा पसंद फरमाता है। बेशक बेशक। और साथ ही में मैं बता दूं, हमारे बिहार और बल्कि हिंदुस्तान के लोग ऐसे होते हैं जो अगर कोई नौजवान यंग लोग अगर कोई बड़ा कदम उठाता है तो लोग पैर खींचना शुरू कर देते हैं। हर एक अमूमन ऐसा हर जगह पाया जाता है। बेशक। मैं बता दूं कि तारीख का आप जब मुताला कीजिएगा तो मोहम्मद बिन कासिम एक 20 साल से कम उम्र का लड़का जिन्होंने अपने हिंदुस्तान पर हमला किया था, 19 साल बताया जाता है। तो आज अगर हम लोग इस उम्र में काम कर रहे हैं तो मुझे लगता है कि मैं और 4-5 साल पहले हमें कर देना चाहिए। और मैं तमाम तरह आपके ऑडियंस को और आपके व्यूअर्स से मैं कहना चाहता हूं कि आप लोग, वो कहते हैं ना कि संभलोगे तो मिट जाओगे, हिंदी मुसलमानों तुम्हारी दास्ता तक न होगी। सही बात है, सही बात है। हमें चाहिए कि हम एक बड़ा काम ले, बड़े जज्बे के साथ उठें। और जब आपका बड़ा जज्बा और बड़ा मकसद होगा ना, और जब इस लाइन में आप चले जाएंगे, और आपका एक सवाल, स्टूडेंट, ये सच है, स्टूडेंट और मदरसा के बच्चे जो होते हैं वो घर से 1000-1500 रुपया लेकर जाते हैं। कभी कभी यही अमूमन सवाल ही है, यही सवाल है। कभी कभी ऐसा होता है कि पैसा न होने की वजह कर हम लोग एक दूसरे से कर्ज ले लेते हैं। साबुन के लिए पैसा नहीं होता है, खाने नाश्ता के लिए पैसा नहीं होता है। मगर यारो याद रखिएगा, जब आप भरोसा लेकर उठिएगा और अल्लाह तबारक व तआला की जात पर आपका भरोसा होगा तो इंशाअल्लाह जरिया लग जाता है। बेशक, माशाअल्लाह। ये बताइए कि आपके मदरसे में पढ़ने और पढ़ाने के लिए क्या वो सिर्फ मेल या फीमेल दोनों है, या सिंगल मेल है, या सिर्फ फीमेल रहे? जी जी बिल्कुल, ये भी अच्छा क्वेश्चन है। मैं आपके व्यूअर्स को बताना चाहता हूँ कि हमारे यहाँ पढ़ने वाली ही होंगी और पढ़ाने वाली होंगी। उसमें वो कोई मर्द हजरात का दखल नहीं होगा, सिर्फ और सिर्फ औरतें ही पढ़ाएंगी। यहाँ तक कि इंग्लिश स्पोकन हो, अरबिक स्पोकन हो, सिलाई हो, कढ़ाई हो, कंप्यूटर क्लासेस हो, या खाना बनाने का तरीका हो, या जो कुछ भी हो, सारी औरतें ही करेंगी। और उसके लिए अल्हम्दुलिल्लाह हमने ऐसी मुअल्लिमात का इंतजाम किया, इंतखाब किया है जो अपने इदारे से 1 नंबर 2 नंबर पर है ना निकली हुई है, पास हुई है। चलिए माशाअल्लाह। एक होता है कि अगर मैं मदरसे को शुरुआत कर रहा हूँ या कोई भी चीज को मैं चालू कर रहा हूँ तो उसमें खास कर इस हालात को देखते हुए सेफ्टी पर्पस बहुत ही इम्पोर्टेंट होता है। उसके लिए आपका विजन क्या, आपने क्या सेफ्टी पर्पस के लिए देखा है, बताइए थोड़ा सा हमारे व्यूअर्स को। ये भी कहीं ना कहीं ये न सिर्फ आपका क्वेश्चन है बल्कि आपके तमाम तर व्यूअर्स। बेशक। और हिंदुस्तान जितने भी सवाल आते हैं हमारे व्यूअर्स का ही है, क्योंकि उनके ही द्वारा ही हमको जो मिलता है, उनके ही नॉलेज से जो होता है उसी हिसाब का सवाल आपसे करेंगे, जिसका जवाब उनको खुद व खुद मिलता है। जज़ाकल्लाह। देखिए, बहुत अच्छा क्वेश्चन है। और कोई भी अपनी बेटी, अपनी भतीजी, अपनी भांजी, अपनी बहन को एक हॉस्टल में रखना चाहेगा तो सबसे पहला ये क्वेश्चन होगा सेफ्टी पर्पस के मुताल्लिक से। तो मैं आपको बता दूं कि सबसे पहले जब आप हमारे जामिया आयशा सिद्दीक़ा लिल बनात फुलवारी शरीफ के मिल्कियाना मोहल्ला में आप जाएंगे तो एक बड़ी बिल्डिंग नजर आ रही होगी, 3 मंजिला बिल्डिंग है। उस बिल्डिंग के सामने आपको एक गार्ड नजर आएगा। गार्ड के साथ साथ ही आपको 24 घंटा दरवाजा पर ताला लगा हुआ होगा। और न सिर्फ यहीं तक बातें महदूद हैं बल्कि सीसीटीवी कैमरास चारों तरफ लगे हुए होंगे। और छत का दरवाजा जो है ना वो भी बंद होगा, यानी छत खुली हुई नजर नहीं आएगी आपको। और साथ ही में वहाँ जो रहने वाली मालिमात होंगी वो भी अल्हम्दुलिल्लाह हमा वक्त उन बच्चियों पर, उन लड़कियों पर और उन स्टूडेंट्स पर उनकी कड़ी नजर होगी। चलिए माशाअल्लाह। एक होता है कि इमरजेंसी पर्पस में मेडिकल फैसिलिटी बहुत ही अहम और बहुत ही जरूरियात होती है,
کیا آپ نے میڈیکل فیسلٹی کے لیے کچھ ایسا سوچا ہے ویژن یا کچھ ایسا کیے ہوئے اپنے اپنے مدرسہ میں جو بتائیے کہ آپ نے کیا کیا میڈیکل فیسلٹی کے لیے؟ جی بالکل، یہ بھی اچھا کوشچن ہے، اس لیے کہ ظاہر ہے کہ طبیعت تو خراب ہوتی ہی ہے، اور الحمدللہ ہماری ٹیم نے یہ بھی ہمیں بولتے ہوئے اور کہتے ہوئے گرو محسوس ہوتا ہے کہ ہماری ٹیم آپ کی بچیوں، آپ کی بیٹیوں اور آپ کی چاہنے والیوں کے لیے فری آف کاسٹ دوا کا انتظام کر رکھی ہے۔ جی ماشاء اللہ، جزاک اللہ۔ یہ بہت ہی خوشی کی بات ہے کہ ایک ایسا مدرسہ جس میں اتنی ساری فیسلٹیز ہونے کے بعد بھی میڈیکل ٹوٹل فری ہے۔ جی ہاں، کیونکہ انسان ہے تو بیمار پڑنا ایک دم عام بات ہے، کیونکہ انسان کے ساتھ بیماری ہونا ہی ایک دم کمپلسری کی ہونا ہی ہے، تو اس سب چیز کو لے کے میڈیکل کی ساری فیسلٹی فری ہے الحمدللہ۔ چلیے، آپ ایک اور چھوٹا سا سوال ہے، سوال چھوٹا ہے لیکن جواب اس میں بہت سارا آپ سے لیں گے۔ سوال یہ ہے کہ آپ چنندہ شبدوں میں بتائیے کہ آپ کے مدرسے کی فیسلٹیز آخر کیا کیا ہے؟ جی بالکل، یہ بھی اچھا سوال ہے۔ دیکھیں، اعدادیہ، اولا، ثانیہ، ثالثہ، رابعہ، خامسہ، سادسہ، سابعہ، یعنی میں نے شروع میں آپ سے کہا تھا کہ الف با سے لے کر جی جی اعدادیہ ابتدائیہ، جو کہ الف با کہتے ہیں، ابتدائیہ سے لے کر مفتی تک کا ہمارے یہاں کورس ہوگا۔ ساتھ ہی میں انگلش اسپوکن، عربک اسپوکن، اور ابھی ہماری ٹیم نے 5 کلاس تک کی ہے نا تیاری کر رکھی ہے کہ بچیاں نہ صرف قرآن و حدیث کی تعلیم اچیو کریں گی بلکہ 5 کلاس تک ہے نا اس میں پڑھائی کر سکتی ہیں، اور کچھ دنوں کے بعد انشاءاللہ الکریم ہماری ٹیم پوری میٹرک تک کی تیاری کروائے گی۔ ماشاء اللہ۔ اور ساتھ ہی میں اسے کھانا بنانے کا طریقہ، مہندی لگانے کا طریقہ، اور وہ انگلش اسپوکن، عربک اسپوکن، کمپیوٹر کلاسز، یہ ساری چیزیں ہماری ٹیم آپ کو دے رہی ہے۔ چلیے ماشاء اللہ۔ ایک اور ہے کہ اتنا بڑا مدرسہ جو آپ نے کھولا ہے، اس کا مقصد کیا ہے؟ کیا اس کا مقصد کمانا ہے یا پھر اس کا مقصد لوگوں کے، خاص کر اس قوم میں جو بہت ساری بچیاں ایجوکیشن فیسلٹی سے دور ہوتی جا رہی ہے، ان سبھی کو ایک پڑھے لکھے اور سماج میں بہتر جگہ دلانے کے لیے آپ کا مقصد کیا ہے؟ بتائیے۔ جی بالکل، کہیں نہ کہیں یہ بہت ہی اچھا کوشچن ہے۔ میں آپ کو بتا دوں کہ ایجوکیشن از لائف، یعنی شکشا ہی جیون ہے، تعلیم ہی زندگی ہے۔ بس تو یاد رکھیں کہ ہمارا مقصد صرف اور صرف وہ رب جانتا ہے۔ اگر میں آپ کو دل پھاڑ کر بھی دکھاؤں تو شاید آپ یقین نہ کریں، کہیں گے کہ یہ سب کمانے دمانے کا ذریعہ ہے، پر ایسا نہیں ہے۔ میں آپ کو بتا دوں کہ سر بہت ساری کالز ایسی بھی آتی ہیں جن کے گارجین یہ کہتے ہیں کہ ہمارے پاس ابھی کھا رہے ہیں تو کل کے لیے نہیں ہے، تو الحمدللہ ان کے لیے ہم نے فری آف کاسٹ تعلیم کا انتظام کیا ہے۔ چلیے ماشاء اللہ۔ اور ساتھ ہی میں ہماری بچیاں جس طرح سے ابھی غیروں کے ساتھ لو وغیرہ کر کے بھاگ رہی ہیں اور اپنے پیارا مسلم دھرم کو چھوڑ کر کہیں نہ کہیں غیروں کے دھرم کو ایکسپٹ کر رہی ہیں، ان تمام تر چیزوں کو مد نظر رکھتے ہوئے الحمدللہ ہماری ٹیم نے یہ قدم اٹھایا ہے کہ ہماری قوم کی بچیاں وہ ان الدین عند اللہ الاسلام، جو رب نے فرمایا کہ صرف دین اسلامی وہ ہے جو اللہ تبارک و تعالیٰ کے نزدیک پسندیدہ ہے، اس دین پر ہماری بچیاں قائم رہیں، اور اس میں کوئی فرقہ پرستی نہیں ہوگی، نہ دیوبندی، بریلی، وہابی، اہل حدیث، ایسا کچھ مسئلہ نہیں ہوگا۔ بس ہم اللہ اور اس کے رسول کی محبت ان کے دل میں ڈالیں گے، بس ہمارا یہی مقصد ہے۔ ان کا کہنا ہوا کہ جو حالات ہے اس دیش کی اور ہماری بچیوں کی کہ اپنے قوم سے دوری، یعنی کہ دین سے دوری، صحیح، جس کارن سے بچیاں جو ابھی بھگوا لو ٹریپ اور بہت سارے جو سننے میں آتے ہیں غیر مسلموں کے ساتھ تعلقات میں آ جاتے ہیں، ان کی سب سے بڑی وجہ یہ ہے کہ ان کے پاس دین کی تعلیم کی کمی، صحیح، دین کی تعلیم کی جو کمی ہے اس چیز کو یہ مکمل طور سے پورا کریں گے، انشاءاللہ۔ انہیں بتائیں گے کیا جائز ہے، کیا ناجائز ہے، کیا صحیح ہے، کیا غلط ہے، کون سے قدم آپ کی عزت کو بنائیں گے، کون سے قدم آپ کی عزت کو تار تار کریں گے۔ صحیح۔ یہ سب سوچوں کے ساتھ یہ اپنے مدرسہ کا شروعات کر رہے ہیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ ان کے اس کام کو کامیابی دے۔ آمین آمین۔ اور ایک سوال ہے جو لوگ پوچھنا چاہیں گے، آخری سوال جس کا ایک ہی جواب ہونا چاہیے کہ آخرکار کیا یہ ہے یا نہیں، آپ کے مدرسے کی فی کیا ہے؟ ہاں، تو الحمدللہ ہمارے مدرسہ کی فی جہاں مہینوں کے لاکھوں روپے خرچ ہیں، جی ظاہر ہے کہ اتنی ساری بچیاں وہاں رہیں گی، کھائیں گی، پیئیں گی،
اور وہ لائٹ بجلی ہے اور 3 منزلہ بلڈنگ کا وہ الگ ہی کرایہ ہے اور اتنے سارے پڑھانے والے لوگ پڑھانے والی عورتیں ہوں گی، وہ گیٹ پر وہ بیٹھا ہوا وہ محافظ ہوگا، گارڈ ہوگا، ان کی تنخواہیں ہیں، ان تمام تر چیزوں کو لے کر کہیں نہ کہیں بہت سارے اخراجات ہیں۔ اور میں نے بہار کے اکثر و بیشتر مدارس کے بارے میں ریسرچ و تحقیقات ہم نے کی ہے، تو پتہ یہ چلا کہیں 2500، کہیں 3000، کہیں 2200، کہیں 2000، اس طرح سے، جو کہ گاؤں اور دیہات میں وہ مدرسہ ہے جی مگر ہمارا مدرسہ جو کہ ایک شہر میں واقع ہے، تو اس میں ہم پانی تک خرید کر پلائیں گے، لہٰذا ہم نے غریبوں کو اور تمام تر لوگوں کو مد نظر رکھتے ہوئے صرف اور صرف 2000 روپیہ فی ہم نے رکھا ہے۔ مطلب اتنے بڑے مہنگائی کے زمانے میں بھی جی آپ نے اس قوم کو اور حالاتوں کو دیکھتے ہوئے انہوں نے جہاں پانی تک خرید کر ان کو پلانا ہوگا وہاں بھی ان کا فی ماتر 2000 روپے۔ جی ہاں 2000 عموماً طور پہ سمجھ لیجئے کہ ایک مزدور ہوتا ہے ان کا 5 دن کا۔ جی ہاں اگر وہ دل سے چاہے کہ اپنی بچیوں کو ایک اچھے تعلیم، ایک اچھے بھوشیہ کی کھوج میں ہے تو جو 4 دن کی کمائی ہوگی، 5 دن کی کمائی ہوگی، وہ مہینے کا نکال دیں گے تو ان کی بچیاں غلط طریقے میں نہ جائیں گی، ان کی بچیاں غلط صحبت میں نہ جائے گی، اور ان کی بچیاں علم حاصل کر وہ مقام حاصل ہوگا جس دن وہ بھی فخر سے کہے گا یہ میری بچی ہے جنہوں نے وہ مقام حاصل کیا ہے جس کے لیے انہوں نے اپنا پیٹ کاٹ کر اپنی محنتوں کی کمائی سے اس بچیوں کی تعلیم دی ہے۔ تو امید کرتے ہیں کہ اس مدرسے کے بارے میں ساری جانکاری آپ کو حاصل ہو گئی، اور میں اپنے سبھی ویورز کو کہتا ہوں کہ اس ویڈیو کو اپنے قوم کی بھلائی کو سوچتے ہوئے ایک بار ضرور یہ سوچیں کہ ایک شیئر آپ کی بچیوں کو ایک دین کے ایک اچھے راستے پہ لے جائے گی اور ایک اچھے آپ کو ماحولیات ملے گی۔ کہتی ایک بچی پڑھ لی تو اپنے خاندان کو سنوار سکتی ہے، تو سوچئے اگر ہم لوگ ایک شیئر کر دیں گے اس ویڈیو کو تو جتنا زیادہ سے زیادہ ہو سکے بچیوں میں تعلیمات ہوگا، انہیں وہ ایجوکیشن ملیں گی، اور جب ان کے پاس ایجوکیشن ہوگا تو اس دنیا میں وہ اپنی آواز کو مکمل طور سے اٹھا سکیں گی۔ آپ سیدھا اگزامپل دیکھ لیجئے، آج ایک ہمارے ہی قوم کی بچی جو اسلام کا نام آج صدر میں اٹھا رہی ہے، ابھی وقت بورڈ امینڈمنٹ بل پہ جو بھاشن ہوا تھا ان میں جو جواب ہوا تھا اور ان کی سوالیات تھی، انہوں نے کہا تھا یہ بل ایک قوم کا خلاف کا بل ہے۔ وہ تھی کون؟ اقرا حسن۔ تو جب وہ بھی ایک قوم کی بچی وہاں تک جا سکتی تھا، ہماری آپ کی بچی کیوں نہیں؟ اس کے لیے ہمیں آپ کو ایک قدم بڑھنا ہوگا، اپنی بچیوں کو صحیح اور اچھے راستے پہ لے جانا ہوگا۔ تو میں امید کرتا ہوں کہ ایک بار جو ہمارے نانپور پرکھنڈ ہی نہیں پورے بہار میں لوگ ہیں وہ کم سے کم ایک بار اس مدرسے کی فیسلٹی میں جائے، دیکھے اور پہچانے کہ کیا یہ صحیح ہے، اور صحیح ہے تو اپنے رشتہ دار، اپنے پریوار اور اپنے لوگوں تک اس بات کو پہنچائے کہ ایک اچھی مدرسہ، ایک سچے مدرسہ اور نیک سوچ کے ساتھ جو کھلا ہے اسے اللہ تبارک و تعالیٰ کامیابی دے۔ چلیے انشاءاللہ اسی کے ساتھ ویڈیو ختم کرتے۔ انشاءاللہ میں امید کرتا ہوں کہ آگے بھی آپ کو اس طرح کی ویڈیو ملتی رہیں گی، تو ویڈیو کو لائک اور زیادہ سے زیادہ خاص کر اس ویڈیو کو شیئر کریں کیونکہ یہ ہمارے قوم کی سوال ہے، تو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں، اپنے لوگوں تک شیئر کریں۔ اللہ حافظ۔